बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा लेक्चर नहम जमात की दरसी किताब उर्दू की नज़म नंबर 2 है। नज़म का उन्वान नात है। इसके शायर का नाम अमीर मिनाई है, यानी कि नात अज अमीर मिनाई। अमीर मिनाई तरीके पैदाइश यानी अमीर मिनाई 1832 में लखनऊ शहर में पैदा हुए और 1900 में हैदराबाद में ये फोत हुए। इब्तदाई तलीम इन्होंने मुफ्ती सादुल्ला रामपुरी से हासिल की, यानी इब्तदा में इनके जो उस्ताद हैं उनका नाम मुफ्ती सादुल्ला रामपुरी है। तालीम की तकमील के लिए यानी तालीम को मुकम्मल करने के लिए उलमाए फ़रंगी महल के मदरसे में इन्होंने दाखिला ले लिया। इन्होंने शायरी की सलाह जो है मुंशी मुज़फ़्फ़र अली असीर से हासिल की, यानी इनकी शायरी के उस्ताद मुंशी मुज़फ़्फ़र अली असीर है। इन्होंने वैसे तो तमाम असनाफ़ में तबाज़माई की, यानी तमाम असनाफ़ में शायरी की, लेकिन इनका तरा इम्तियाज़ यानी इनकी शायरी की जो अहम चीज़ें हैं वो गज़ल और नात हैं, यानी इन्होंने गज़ल और नात की तरफ रुझान ज़्यादा रखा। अमीर मिनाई ने वैसे तो बहुत सी तसनीफ़ तहरीर की या तसनीफ़ की, यानी बहुत सी किताबें लिखी, लेकिन इनकी अहम किताबों के नाम दर्ज झैल हैं। 2 इश्किया दीवान इन्होंने मुरतब किए। एक का नाम है मरातुल गैब और दूसरा जो दीवान है उसका नाम है सनम खाना इश्क। इसके अलावा इन्होंने एक नातिया दीवान भी मुकम्मल किया जो कि मुहम्मद खातमुन नबीयीन के नाम से है, और ये जो हमने नात नज़म पढ़नी है वो इसी किताब से ली गई है। इसके अलावा इन्होंने शायरों का एक तज़किरा भी लिखा है, उस किताब का नाम इंतखाब यादगार है। और इसके अलावा इनका अहम इल्मी कारनामा जो है वो एक लुगत इन्होंने तहरीर की जो कि इनकी ज़िंदगी में मुकम्मल नहीं हुई, यानी नामुकम्मल लुगत जो है वो तहरीर की, अमीरुल लुगात उसका नाम है। इसके बाद हम नात की तरफ चलते हैं। नज़म नात। नात क्या है? ऐसी नज़म, यानी नात की तारीफ में बताने लगा हूँ, ऐसी नज़म जिसमें शायर हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करता है, उसे नात कहते हैं। नात का पहला शेर, सबा बेशक आती मदीने से तू है कि तुझ में मदीने के फूलों की बू है। इसके अल्फाज मानी, जो इसके अंदर मुश्किल लफ्ज़ है उसके मानी। सबा सुबह की हवा, मदीना ये शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बू खुशबू। मफ़हूम इसका कि शायर कहता है कि इसमें कोई शक नहीं कि सुबह की ठंडी हवा जब चलती है तो ऐसे लगता है मदीने से आती है, क्योंकि इसमें मदीने के फूलों की बू है, यानी खुशबू है। शायर इस शेर में कहता क्या है, तशरीह है इसकी। इस तशरीह को हम 2 अहम नुक्तों से बयान करेंगे। इस शेर में 2 अहम नुक्ते बयान हुए हैं, सबा और फूलों का ताल्लुक और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजहार मोहब्बत। सबा सुबह की ठंडी हवा को कहते हैं। सुबह की ठंडी हवा जब चलती है तो फूलों यानी कलियां जो बनी होती हैं जहां से फूल के उगने का आगाज होता है, उसको जब छू के गुजरती है तो फूल जो है कली से फूल बन जाता है और उसमें खुशबू जो है आ जाती है। और ये खुशबू जब हवा में शामिल होती है तो इर्द गिर्द में ये खुशबू हर चीज़ को अपनी लपेट में ले लेती है। तो शायद तसव्वुर में है और मदीना शहर की मोहब्बत जो है उसके दिल में जागजी हैं या पनाह गजी हैं। तो प्यारे नबी से इजहार मोहब्बत, दूसरा नुक्ता शेर में बयान किया हुआ है कि प्यारे नबी से इजहार मोहब्बत कैसे करते हैं कि सुबह की ठंडी हवा जब छू के गुजरती है और जब वो खुशबू इर्द गिर्द हर चीज़ को अपनी लपेट में ले लेती है तो उससे तबीयत खुश हो जाती है। तो शायर को शहर मदीना याद आ जाता है, वो प्यारे नबी की मोहब्बत में गिरफ्तार होता है तसव्वुरात में। तो वो कहते उसको प्यारा मदीना जो है यानी नबी का शहर है जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी गुजारी, वो शहर याद आ जाता है। और वो उस मदीना शहर की तरफ जब अपना रुझान करता है तो उसे ऐसे लगता है कि जो सुबह की ठंडी हवा उसे सुकून दे रही है, यकीनन ये शहर मदीना से आई है। सबा और फूलों का तल्लुक, पहला नुक्ता जो शेर में बयान हुआ है वो ये है कि सुबह की ठंडी हवा फूलों को खिलाती है, यानी कि फूल उसे खिल जाते हैं। और प्यारे नबी से इजहार मोहब्बत की है कि मदीना शहर उस ठंडी हवा के सुकून की वजह से जो है उसे याद आ जाता है। इसमें जो हवाले का शेर है वो ये है, याद जब मुझको मदीने की फ़िज़ा आती है, सांस लेता हूँ तो जन्नत की हवा आती है। दूसरा शेर, सुनी हमने तोती और बुलबुल की बातें,
تیرا تذکرہ ہے، تیری گفتگو ہے۔ الفاظ کے معنی یعنی مشکل لفظ کے جو معنی ہے اس میں جو ہے طوطی ایک پرندے کا نام ہے، تذکرہ ذکر گفتگو بات چیت۔ اس شعر میں دو اہم نکتے بیان ہوئے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ تخلیق کائنات، یعنی اس کائنات کو بنایا ہی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے آنے کے لیے ہیں، تو لہٰذا اس کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں گرفتار ہیں۔ حضور اللہ تعالیٰ نے خود جو ہے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند کیا ہے۔ تو اللہ نے یہ وعدہ پورا کر دیا کہ اس دنیا میں ہر چیز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتی ہوئی نظر آتی ہے کسی نہ کسی صورت میں، یعنی کہ طوطی و بلبل دو ایسے پرندے ہیں جن کو شاعر نے دیکھا، ان کی آواز تو نہیں سمجھ پایا لیکن ان کے لہجے سے شاعر کو پتہ چلا کہ یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہے ہیں۔ گویا اگر ہم دریاؤں کی روانی کو دیکھیں تو وہ بھی ایسے ہی لگتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر رہے ہیں۔ اگر آسمان کو دیکھیں تو وہ بھی اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے کہ آسمان پر بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر جو ہے ہم نے بلند کر دیا ہے، یعنی کہ ہر کائنات میں موجود ہر چیز، چاہے وہ پہاڑ ہیں، چاہے وہ پرندے ہیں، چاہے وہ درخت ہیں، چاہے وہ دریا ہے، دریا میں چلتا پانی ہے یا سورج کی کرنیں ہیں، آسمان ہے، ہر چیز جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، ہر ایک ذرہ فضا کا داستاں اس کی سناتا ہے، ہر ایک جھونکا ہوا کا آ کے دیتا ہے پیام اس کا۔ شعر نمبر 3 جو نعت میں ہیں، جیوں تیرے در پر مروں تیرے در پر، یہی مجھ کو حسرت یہی آرزو ہے۔ تو اس شعر میں جو ہے دو باتیں بیان ہوئی ہیں کہ شاعر جو ہے نبی اکرم کے در پر جینے کی خواہش کرتا ہے اور پھر مرنے کی خواہش بھی اسی شعر میں کرتا ہے۔ تو اس کا مفہوم جو ہے، میرا شوق اور میری دلی خواہش یہ ہے، شاعر کہتا ہے جب تک زندہ رہوں تو آپ کے دروازے پر، اور جب مجھ کو موت آئے تو آپ کے دروازے پر۔ یعنی اس کی جو تشریح ہے، دو نکتے میں نے بتائے ہیں، کیا کہ شاعر کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے در پر جینے کی خواہش کرتا ہے اور مرنے کی خواہش بھی اسی در پہ کرتا ہے۔ تو اس سے شاعر کی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت اور شہر مدینہ سے بے پناہ محبت ظاہر ہوتی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی تمنا اور آرزو صرف یہی ہے کہ اسے حضور کے در کی حاضری نصیب ہو جائے، اس کی ساری زندگی روضہ رسول پر ہی گزرے، روضہ رسول پر پہنچنے کے بعد کبھی واپسی نہ ہو، یعنی مستقل رہائشی وہاں کا ہو جائے، اور جب موت آئے تو وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ میں ہی آئے، اور وہ مرنے کے بعد اس کی جو وہ مٹی میں مٹی ہو جائے، یعنی دھول بن جائے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جہاں سے گزریں تو ان کے پاؤں کی دھول بن جائے۔ اور یہ تمنا جو ہے ایک مسلمان ہونے کے ناطے سے ایک بہت بڑی خواہش اور آرزو ہے، اور شاعر امیر منائی اسی خواہش اور آرزو کا اظہار کرتے ہیں۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، یہ ہے تمنا یہی آرزو ہے، یہ گنگنانے کو جی چاہتا ہے، مدینے کے جاؤں پلٹ کر نہ آؤں، وہیں گھر بنانے کو جی چاہتا ہے۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ خدا حافظ۔